खान भाई। हेलो। अली जी, मोमिन है सर आप? वालेकुम जी, अल्हम्दुलिल्लाह भाई। वालेकुम अस्सलाम। पूरे हैं, कच्चे हैं, आधे हैं, क्वार्टर है, क्या है? पूरे पूरे सब। पूरे हैं। कुछ सूरह सुना सकते हैं? जी सुनाऊंगा। सुनाइए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन आमीन। अच्छा, आज के टॉपिक के ऊपर क्या बात करेंगे? वही आज का टॉपिक आप लोगों का, जो मैं अभी देखा था आप लोगों का चैनल को, मैं सर्च मतलब मेरे को शो करा था एक्स हाँ। मुस्लिम बोल के। तो मैं देखा आप लोग ऐसा काम कर रहे, मतलब हर कोई अपना अपना सवाल पूछ रहा आप लोगों से कि ऐसा कैसा बोल के। तो आप लोग आप उसका फर्स्ट जवाब टाइम दे जुड़े रहे। क्या अली खान साहब? जी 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 अच्छा, फर्स्ट टाइम जुड़े। कैसे पता चला आपको चैनल के बारे में? जी, मैं वो शॉर्ट्स में आपका चैनल शो हुआ मेरे को। अच्छा तो अच्छा अब अच्छा। देखा आप कि एक्स मुस्लिम से मतलब क्या, तो उसके बारे में जानकारी ले रहा था। तो अब सर कोई आके आपसे बात कर रहा था, तो मैं सोचा कि मैं भी आपसे एक बार बात करूँ। दस अच्छा, दस अल्लाह पे ऐसे। कितना यकीन है आपको? अल्लाह पे यकीन है ना भाई, जब अल्लाह कितना? पैदा करा तो अल्लाह पे यकीन। कितना यकीन है? मतलब सारी मुसीबतों को सारी मुसीबतों का हल करने वाला, और क्या कहते हैं, परेशानी को दूर करने वाला, परेशानी में से निकालने वाला, ये सब आप मानते हैं? पूरा यकीन है अल्लाह पे कि अल्लाह निकालता है परेशानियों से? हाँ बेशक, कहीं को नहीं। जब अपन अल्लाह काहे को को नहीं, पूछे दुआ तो करेंगे अल्लाह, तो? नहीं काहे नहीं, को दुआ नहीं। की बात नहीं। जब हम्म अब इंडिया से है भाई, तो इसीलिए हमारी हम्म बात ऐसी रहती। तो हम्म जब अल्लाह अपन को पैदा करा, जब अल्लाह अपन को पैदा करा, तो अल्लाह चाहता है कि हम अल्लाह को पूछे। हम्म तो जब अल्लाह को पूछे, जब अल्लाह की इबादत करेंगे, तो अल्लाह अपने आप को जब अपनी करेंगे ना मदद, क्यों नहीं करेंगे? जब मदद कितनी भी करेगा। मुश्किल रहें दो जी, कितनी भी जब मुश्किल रहें दो, जब अपन अब छोटा बच्चा है, एक छोटा मिसाल के तौर पे एक छोटा बच्चा है, उसको उसका वालिद साहब रहते, जो भी उन्हें हाँ, पूछेगा तो उसका वालिद साहब भी देगा ना उसको, जो उसको देंगा। पैदा सही करा। बात है। तो बाहर सही वाला तो बात है, उसको नहीं आपकी बात देगा ना बिल्कुल जो। सही है। जी अली खान साहब, आपकी बात बिल्कुल जी सही है, मैं पूरा जी इत्तेफाक रखता हूँ आपकी बात से, और ऐसे ही होना चाहिए। जी। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अल्लाह कुछ करता नहीं है। अभी अरे आपको फिर देखो, आप। आज का जो टॉपिक है, आपको मालूम जी है कि चाइना के मुसलमाना जो है, उन लोगों जी पे जी चाइना जी वाला जी। जो है बहुत जुल्म कर रहा, मालूम तुम ना? चाइना बोल के नहीं, आजकल दुनिया के हर कहीं भी चले जाओ, मुसलमानों के ऊपर जुल्म ही हो रहा। नहीं, जितना इस्लाम बढ़ मसला रहा ये है उतना जुल्म भी बढ़ रहा, अली क्योंकि खान साहब, आखिरी। जी जी बोलिए। मसला सुनो तो सही। मसला ये जी है कि बाकी जगह पे ठीक है, मुसलमाना पे इक्का दुक्का होता रहेगा, लेकिन कम से कम नमाजा पढ़ ले रहे उन लोग, इबादत कर जी ले रहे, है जी ना? जी उतनी साहिर तो आजादी कैसे बोल सकता है यार ऐसी भी लैंग्वेज यार। कौन मैं? अच्छी लगती है भाई हमको हैदराबादी लैंग्वेज। तो मैं तो बाकी जी जगह बोलिए। पे क्या होता बोले तो, वहां पे उन लोग कम से कम इबादत कर ले रहे, जी सब काम कर ले रहे, इस्लाम को फॉलो तो कर पा रहे, जुल्म हो रहा जी जी करते, इक्का दुक्का हो जी। रहा करते, वो एक अलग बात है। हम्म। चाइना में मसला ये है कि चाइना। चाइना जी। हम्म। बड़ी तादाद में वहां पे मुसलमानों को जी। दबाया जा रहा, मुसलमानों को कंसंट्रेशन दबाया जा कैंप रहा। में डाल को चर्बी गलाई जा रही उन लोगों की। फिर नमाजा हम्म। नहीं पढ़ना करते, अजान नहीं देना करते, कुरान को उन लोगों के हिसाब से उतना ही रखना, तो वो बाकी निकाल डिक्टेटरशिप, देना। चाइना वाला डिक्टेटर, अब तो चाइना वाला क्या है, सबसे आगे बढ़ने को जा रहा, मतलब वो इंटरनेशनल में हर, मतलब अमेरिका के बाद में चाइना अब क्या है, नंबर 1 पे जा रहा। तो उन्हें ऐसा करेंगे जरूर ना उन्हें। तो उन्हें कर रहा तो अल्लाह क्या कर रहा? अल्लाह से बढ़को उन्हें बैठ अरे को बैठाना उधर। अरे भाई, वही तो बोल रहा हूं ना मैं। मुसलमानों के कुछ गलतियां हैं कि मुसलमान अल्लाह ताला को खुश नहीं कर सक रहे। तो मुसलमान चाइना अल्लाह वालों की ताला क्या को, गलतियां हैं जो उन लोग चाइना वालों की अल्लाह? नहीं। हाँ, देखिए भाई चाइना वालों का आखिरी। बताओ, चाइना वालों पे अल्लाह इतना अजाब क्यों डाल को रखा है? वहां पे तुम्हारा गल्फ में जो अरबा है, उन लोग मजे हम्म। कर रहे, अय्याशी कर रहे, बहरीन जा रहे, कभी हाँ तो लड़कियां वही तो देखने है के ना। लिए, मजे अल्लाह करने के ता लिए, उन पे कोई अजाब नहीं आ रहा। चाइना देखो वाले ऐसा भाई, क्या तो भी गुनाह कर डाले जो अल्लाह मदद नहीं कर पा रहा उन लोगों की? हर हर इंसान का हर टाइम आता। आज हाँ, चाइना वालों के पास आया, कल अरब वालों के पास आता, परसों इंडिया वालों के पास, हर इंसान का हर टाइम आता। आज मतलब अच्छा हूं अल्लाह मैं, मदद नहीं करेगा? सुन, करेगा, अल्लाह मदद कब करेगा। करता सो? इन्नल्लाह मिन साबिरीन, अल्लाह सबर करने वालों के साथ है। और तो क्या है बोले तो कॉन्सेंट्रेशन आप में लोग। डाल देना जी, हाँ कॉन्सेंट्रेशन में डाल देना चाइना वाला, हाँ भाई, तो वही की तो बोल मदद रहा हूँ ना। नहीं आज करता अल्लाह? हमारे, आज अपने मुसलमानों मतलब जो इस्लाम को फॉलो करता, उन्हें पक्का इस्लाम फॉलो नहीं कर रहा, उन्हें उसके दिल में ईमान तो है, लेकिन क्या है बोलते हो, उन्हें भटका हुआ है आजकल के जो मतलब लिबरल चाइना लोग वाले हैं। लोग जो है पक्का इस्लाम फॉलो नहीं कर रहे, इस वजह से अल्लाह उन लोग को उस हाल में डाला, ये बोलना नहीं चाह कर रहे थे रहे, क्या? वैसा नहीं कर रहे, नहीं बोल के नहीं। जो हाँ, मतलब जो थोड़े लोग हैं उन लोग कर रहे, जो 90 में से 10% लोग हैं जो करते, 90% लोग हैं जो है पक्का फॉलो नहीं करते।
کہ اپنا ہاں قرآن کیا دکھایا, اپنا حدیث کیا دکھایا. میرے کو تو قرآن حدیث کے بارے میں اتنا نہیں معلوم, لیکن ہاں جو پریکٹیکلی جو زمانے میں ہو رہا آج کل, آپ لوگوں کو سوچ سکتے ہیں اسلام کیا ہے. اپن کو اسلام جو چیز ہے, ٹھیک ہے اسلام چھوڑ دو, آپ ایک اچھے انسان کی پہچان کیا ہے؟ ایک اچھا انسان, ایک اچھی زندگی جینا, ایک اچھا انسان, ایک شادی کرنا, اس کے بیوی بچوں کو اچھا رکھنا, ایک شادی کرنا وہ کہ چیز. 4 شادی کرنا ارے بھائی وہ الگ بات ہے, وہ مطلب یہ الگ وہ ہے. مجبوری میں وہ الگ بات کیا ہے. وہ مجبوری ہونا ہے مجبوری تو میں 4 شادی کرنے کے لیے؟ مطلب کچھ مجھے بھی رہتا, بتاؤ, میں پرابلمس بھی رہتے. ذرا وہ مجبوری ڈھونڈتا ہوں. ارے بھائی پھر آپ لوگ وہی ٹھیک ہے, میرے وہ چیز میں جانا نہیں ہے, وہ الگ مجبوری ہے ہیں کہ ہم 4 جی شادیاں کیا کرنے. مجبوری ہے؟ دیکھو بھائی 4 کسی کا کرنے کی ڈیوورس ہو کیا جاتا, مجبوری سنو ہوتی ہے جو 4 اب شادی کرنا دیکھو, تب ہے؟ یہ دیکھو ٹھیک ہے, میں ایک شادی کرا, اگر ہاں کوئی لڑکی کا اگر کوئی شوہر چھوڑ دیتا یا کسی کا انتقال ہو جاتا اس کے شوہر کا, تو انہیں ہاں بیوہ ہو جاتی. اگر اوکے. اپنے پاس اتنا دم ہے, اپنے پاس اتنا پیسہ ہے, تو اس کو شادی کر کے اپن رکھ سکتے اس چیز میں, اس کو اچھا کیا یہ نکاح کر کے ایک شرط نئی ہے زندگی. علی خان صاحب, کیا یہ جی شرط ہے کہ جی. آپ جو دوسری شادی کرو گے وہ صرف بیوہ سے ہی کر سکتے ہو, کنواری سے نہیں کر سکتے؟ لیکن اپنے نبی کرے نا, اپنے نبی کیا کرے, تو انہوں کیا کرے, بیوہ سے بھی کرے, چھوٹی بچی سے بھی کرے شادی. کیوں بولے تو ان کو چھوٹی بچی سے دنیا کرے والوں یا کو مطلب معلوم تم نا. مطلب مطلب عمر سے کم. اپن چاہے اب زمانہ ایسا ہے کہ علی علی خان صاحب, جی جی رسول بولیے, اللہ چھوٹی بچی سے شادی کرے, یہ تم نا معلوم ہے؟ ویسا نہیں, عمر سے کم بول رہا ہوں میں, اتنی ہاں عمر تو سے اپن وہی کم سے بھی چھوٹی, کر سکتے, مطلب تو اپنی وہی عمر سے چھوٹی کم بھی. بچی ہوئی نا, عمر سے کم بولے تو چھوٹی بچی ہوئی. ارے بھائی آپ لوگ سمجھ رہے نہیں, عمر سے کم مطلب آج کل کے زمانے میں عمر سے کم رہن دو یا عمر سے زیادہ رہن دو, کسی سے بھی شادی کر سکتے ہیں. کسی کو بھی ایج دیکھ کے اس کو کیا ہے بولتے اپن نہیں جج کر سکتے, تو انہیں اچھا پریشانی میں علی ہے تو کر صاحب سکتے. ایک بات جی بتاؤ, علی صاحب, علی صاحب ایک جی بات بولیے. بتاؤ, تمہارے گھر میں ایک 6 سال کی بچی ہے, ہوں 9 سال کی, ہوں ٹھیک ہے, مسجد کے ہوں مولوی 55 سال کے ہے, ہوں کر دیتے کہ تمہیں؟ کئی کرتے بھائی شادی. کیسا نہیں کرتے, اسلام اجازت دے رہا نا جی, اور انہیں اسلام مسجد کا اجازت امام نہ جی, اسلام انہیں اچھا اسلام بندہ نہ اجازت جی, اللہ رسول کو اچھے سے اسلام جانتا نہ اجازت جی کب انہیں. دے رہا ہے, جب اسلام اجازت جب دے رہا ہے, جب اپنی مجبوری ہے, کائی کی یہ جب بتاؤ ذرا جب کہ مجبوری میں ہی آپ جب چھوٹی اپنی بچی سے مجبوری ہے, شادی, کیا جب ایسی مجبوری ہے, مجبوری جب ہو اپنے کو. سکتی ہے؟ ایک منٹ علی صاحب, کیا جی ایسی مجبوری ہو سکتی ہے کہ ایک 55 سال کے بوڑھے کو 9 سال کی بچی سے شادی کرنا چاہیے؟ کیا ایسی مجبوری جب ہو سکتی؟ جب جب کوئی ایمان والا نہیں بچتا تو مجبوری رہتی ہے سر, جیسے کنڈیشن تو ہوتے ابھی تو کہ ہے نا انہیں شادی ایمان کر والے, سکتے ہیں. اب ہے اسی لیے تو نہیں ہو رہے نا شادیاں, جب تو پہلی رسول اللہ جب کے ایسے ٹائم پہ دیے کوئی ایمان والا نہیں تھا؟ تھے بھائی, لیکن انہوں اپنے قوم کو دکھائے کہ تم اگر یہ مجبوری جب آئی تو کیا تم مجبوری ایسا بھی تھی کر حضرت سکتے, ایسا کر عائشہ سے سکتے. شادی کرنے کی؟ علی خان صاحب, حضرت جی عائشہ 6 سال کی ہے اور 9 سال کی جب ہوئی تو ان کے ساتھ رسول اللہ نے انٹر کورس کیا, ہم بستری کی. کیا ایسی مجبوری تھی رسول اللہ کی جو 55 سال کی عمر میں ایک بچی کے ساتھ انہوں نے شادی کیا اور اس کے بعد سیکس کیا؟ کیا وہ مجبوری تھی ہم رسول اللہ کی؟ وہ ہم بھی اس طرح کے بارے میں تو نہیں پتا مجھے, لیکن جو نہیں ہے نا, دیکھو ہم بستری کیا نا. جو مطلب جو اپنی قوم کو جو دکھائے, ایک وقت اگر ایسا بھی آیا تو آپ لوگ ایسا بھی کر سکتے, ویسی چیز نہیں مجبوری میں. علی بھائی, ساحل بھائی 2 ہاں منٹ دے سکتے ہیں مجھے آپ, اگر آپ ہاں نہیں لے کر لو, رہے پورا لے لو, 5 منٹ لے لو. ہیں. یار دیکھو بھائی, آپ نے جی مجبوری کم از کم تو 500 دفعہ بولا ہے. ہوں اس مجبوری کا کوئی ایک ریفرنس دے سکتے ہو, حدیث, قرآن, کہیں سے بھی؟ میں وہ چیز میں نہیں جا رہا ہوں نا, جو پریکٹیکلی بات ہے وہ کر رہا اوکے, ہوں نو میں نہیں دیکھ. نہیں, ایک سیکنڈ جی واپس رکتے ہیں, بریک لگاتے ہیں. مجھے آج تک قرآن اور حدیث میں یا ایون شرع میں یہ نہیں ملا کہ مجبوری ہونا ضروری ہے. کیا آپ کے پاس یہ انفارمیشن مجبوری والی کہاں سے آئی؟ تو اسلام وہی تو کہتا نا بھائی, اسلام میں کیا ہے, نہیں, دیکھو میں نے جو بھی پوچھا چیز ہے کہ اچھی یہ انفارمیشن کہاں سے آئی. انفارمیشن کہاں سے, مطلب ہلو جی, یہ جو انفارمیشن آپ مجبوری ڈال رہے ہیں, میں نے آپ کو کہا, نہ تو مجھے قرآن میں نظر آئی ہے بات, نہ حدیث میں نظر آئی, نہ فقہ میں نظر آئی مجبوری. آپ کو یہ انفارمیشن کہاں سے نظر آئی, یہ آپ بتا سکتے ہیں؟ مجبوری والی رسول انفارمیشن. مجبوری مطلب جیسا وقت ہے اس کے حساب سے کام کرنا چاہیے وقت بول نہیں, کے اپن کو وقت دکھایا. جو ہے, وقت اور اب دیکھو مجبوری دو پہلے ڈفرنٹ ویسا. چیزیں. ایک سیکنڈ رکو, ہاں واپس رکو. وقت, مجبوری, یہ 2 ڈفرنٹ چیزیں. اب وقت کیسا وقت؟ دیکھو محمد نے جب عائشہ سے شادی کیا 6 سال کی عمر میں, اس وقت محمد ابھی مکہ میں تھا, اس کے پاس 96 صحابی تھے ابھی اس وقت. جب وہ مدینہ میں آیا, اس کے پاس ڈھیروں صحابی آئے, اور پہلے ہی سال میں 313 مسلمانوں کے ذریعے اس نے اٹیک کیا. نا پرابلم یہ ہے کہ نہ تو یہ مجبوری تھی, اور عائشہ بھی 9 سال کی, اس کی کون سی بڑھاپے کی عمر آ گئی ہے کہ اس کو شادی کے لیے کوئی بندہ نہیں مل رہا. 14 سال کی عمر تک ویٹ کرتا تو محمد کے پاس ہزاروں کے حساب سے مسلمان تھے. 15 سال کی عمر تک کا ویٹ کرتا تو ہزاروں مسلمان تھے. تو بات یہ ہے کہ محمد کو مجبوری کوئی نہیں تھی عائشہ سے شادی کرنے کی. نمبر 1. نمبر 2, فقہ کے اندر کہیں بھی مجبوری کا لفظ نہیں لکھا. تو مجھے آپ بتائیں, قرآن, حدیث, فقہ, آپ نے مجبوری کہاں سے لیا, ذرا وہ بتائیں مجھے. مجبوری مطلب میں کیا بولنا چاہ رہا ہوں کہ آپ ایک اگر ایسا وقت آیا تو آپ لوگ کر سکتے بول کیسا کے وقت, اپنی قوم کیسا کو وقت, دکھائے. کیسا اگر وقت, ان کیس کیسا اب وقت, کئی
کہ اگر مومن اب مومن بچے تھوڑے اب نہیں ایسا ہے نا, مومن بہت تھے ہاں نا, بتا دو نا مومن مومن بہت تھے. آگے آنے والی کی بات بول رہا ہوں میں, اب آگے آنے والی کی نہیں بات تو انہوں دکھائے تو وہ چیز. نہیں لکھا نا, کہیں نہیں لکھا یہ مجبوری شجبوری وقت, یہ نہیں لکھا کہیں. ہاں تو وہی ہے نا, آگے آنے والے اگر قوم میں اگر کبھی ایسا آیا ہے وقت تو آپ لوگ وہ کیسا چیز وقت؟ کو جا سکتے کہ آپ اگر ارے بھائی کیسا وقت آیا, دے وہ وقت بتاؤ. وقت آنے والا وقت کی بات بول رہا ہوں میں بھائی, کیسا آپ وہ نہیں وقت؟ سمجھ رہے. اب آنے والا وقت کی بات بول رہا ہوں میں, مطلب اگر ارے محمد کیسا رسول اللہ وقت؟ کے ان کی قوم پہ اگر جو آگے آنے والا وقت ہے اس میں انہوں ایک چیز بولے کہ آپ لوگ اپنی عمر سے بڑی بھی شادی کر سکتے ہیں, اپنی عمر سے چھوٹی بھی شادی نہیں کر لکھا, سکتے ہیں. نہیں لکھا, کیوں نہیں لکھا ہے؟ لکھے ہے بھائی. لکھاؤ, کہاں لکھا, کہیں نہیں لکھا. ٹھیک ہے وہ چھوڑ دو, آپ لوگ کیا ہے مطلب اب لڑکی کا لے لیتے بیسیکلی کہ اچھا دوسری بات ایک تو ہو گیا عائشہ. دوسرا آپ نے کہا تھا کہ 2 یا 3 یا 4 شادیاں کرنے کے لیے آپ کو بیوہ سے ہی کرنی ہے دوسری شادی. مطلب سامنے والی, مطلب اب دیکھیے بھائی ایک ایمان والی ہے, اگر اس کا شوہر کا انتقال ہو گیا یا نہیں تو اس کا گھریلو معاملے کچھ اچھے میں یہ نہیں نہیں ہے. پوچھ رہا, محمد ہاں نے جب عائشہ سے شادی کیا, محمد کی آلریڈی ایک بیوی تھی, اس کا نام تھا سودا. محمد نے سودا سے شادی کیا تھا ہجرت سے پہلے. مجھے بتائیں اگر سودا آلریڈی اس کی بیوی تھی تو اس کے بعد اس نے عائشہ سے شادی کیوں کیا؟ کیونکہ عائشہ کو تو بیوہ ہونا چاہیے تھا شادی ہونے کے لیے. محمد تو اپنے آپ کے مطابق نبی اگر دوسری شادی بیوہ سے ہونی ہے, کسی جس کا خاوند مر گیا ہے اس سے ہونی ہے, تو سودا کے بعد عائشہ سے شادی کیوں کیا؟ سودا تو ہے اس کے پاس, محمد کے پاس, عائشہ کے ساتھ کیوں اس نے شادی کیا پھر؟ مطلب اپنی قوم کو انہوں دکھائے بھائی آگے کا, اگر آگے نہیں کچھ ایسا قوم ہے. کو دیکھو شادیاں کر کے دکھانا تھا صرف محمد نے. شادیاں صرف شادی کر کے نہیں, ہر تو چیز میں شادی تو کہہ بھی دکھائے. سکتے تھے نا کہ ایسے کر لو شادی. مطلب ایک لڑکی کا حقوق کیا ہے, ان کو ایک لڑکی کی ایک اچھا لڑکی کو بات سنو عزت کہاں بات دینا سنو اچت بات ہے سنو آج کل. بات سنو ہاں بولیے. بات سنو بات سنو بات سنو. تم اپنے بچوں کو سیکس کر کے دکھاؤ گے کہ سیکس کیسے کیا جاتا ہے؟ بول کے مطلب اپنے بچوں کو سیکس کر کے دکھاؤ گے کہ سیکس کیسے کرتے ہیں؟ دنیا کی نالج سے ان کو معلوم جاتا نا, جیسا جیسا تھینک انسان یو بڑا سو مچ. ہوتا اسی رہتا ان طریقے سے کو. محمد کا کہہ دینا کافی ہے کہ تم چھوٹی عمر کی بچیوں سے بھی شادی کر سکتے ہو, بڑی عمر کی بچیوں سے بھی شادی کر سکتے ہو. محمد کو مطلب اتنی ایک شادیاں کرنے دیکھیے کی ضرورت نہیں تھی. دیکھیے بھائی ایک پریکٹیکلی بات اسلام سے ہٹا کے سوچے, آپ ایک لڑکی ہے, ایک لڑکی جو بیوہ ہے اس کا کوئی نہیں ہے تو اس کو سارا دینا کیا اس کو غلط عائشہ بات بیوہ ہے؟ تھی, عائشہ بیوہ تھی. میں آج کی پریکٹیکل کی بات بول رہا ہوں, وہ چھوڑ دیجیے آپ بول رہے سو. نہیں کیوں تو چھوڑ دوں؟ وہ ہاں دیکھو بھائی وہ آپ تو کی وہی تو آرگیومنٹ غلط ہے نا. دیکھو بات سنو, سب سے پہلی بات یہ ہوئی کہ جو نہیں محمد جو نے ایک لڑکی کے اوپر جب لڑکی لے کے آیا تو دوسری لڑکی بیوہ نہیں تھی, عائشہ بیوہ نہیں تھی. انہوں بیوہ سے بھی شادی کر رہے ہیں نا بھائی, ایک ہاں بیوہ کرے, سے بھی لیکن ابھی شادی کرے. عائشہ تو بیوہ نہیں ہے نا, اس سے شادی کیوں کیا؟ ہاں تو نہیں ہے, مطلب انہوں دکھائے ایک چیز کی, اگر اچھا انہوں نے زمانے دکھایا, تو میں اس کا اگر مطلب ہے, کوئی بھی اس کا مطلب ہے, انہیں اپنی ہاں قوم کو اس کا بولے کہ مطلب اگر ہے, زمانے میں ہاں اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ کے پاس ایک بیوی ہے تو ہ دوسری بیوی جس کے ساتھ شادی کر رہے ہیں اس کا بیوہ ہونا ضروری نہیں ہے. بیوہ ہونا ضروری بھی نہیں ہے. نہیں اگر نہیں آپ ہے نا. دیکھیں بھائی سامنے بیوہ ہونا ضروری بول کے نہیں, اگر اس کا کوئی ہ والد کا انتقال ہو گیا, اس کا کوئی نہیں ہے نہیں, دیکھنے والا, عائشہ کے والد کا بھی انتقال نہیں ہوا تھا, والد بھی زندہ تھا, والدہ بھی زندہ تھی. پھر ہم تو وہیں جا رہے عائشہ کا دیکھیے والد بھی بھائی زندہ تھا, والدہ بھی زندہ تھی, اور محمد کے پاس ایک بیوی بھی تھی سودا, پھر عائشہ سے شادی ہمیں کیا. تو وہ لہٰذا دوسری نہیں, بیوی کے لیے میں نہ بیوہ ہونا ضروری ہے, نہ اس کا باپ اور ماں کا مرا ہونا ضروری ہے. نہیں میں پریکٹیکلی بات آپ بولیے, آئی ڈونٹ کیئر پریکٹیکلی بات کی بولے. محمد نے کیا ہاں وہ تو ٹیچنگ وہی کیا, نا, محمد کی سنت کیا ہے؟ ہاں تو وہی تو ہے نا, اپنی قوم کو دکھائے وہ چیز کی آپ لوگ اگر ایسا وقت آیا کہ آپ لوگوں پیچھے نہیں ہٹنا وہ چیز کو. کیسا وقت ذرا وقت تو بتا دیں, کیسا وقت آیا آپ محمد میرے پہ, سوال کا کیسا جواب ہی وقت نہیں آ دے گیا رہے. تھا؟ محمد کے پاس اپنی ایک بیوی تھی, محمد کے پاس ایسا وقت تھا کہ اس کے بعد اپنی ایک بیوی تھی, اور اس نے ایک چھوٹی بچی جس کا باپ بھی زندہ ہے, ماں بھی زندہ ہے, اس کے ساتھ شادی کیا. تو ایسا آج کی بات کیسا کرو وقت؟ نا بھائی تم بھائی ہاں تو ایڈم بھائی, آج کے اچھا وقت ٹھیک ہے, میں ایک بات بول دوں, آپ اسلام چھوڑ دیے یا اسلام ہاں میں ہے, وہ بات بولو میرے کو. میرا تو اپنا مذہب ہے, دین اور تو آدم کون سا سیکری, آپ کس کو مانتے ہیں؟ حضرت اللہ آدم علیہ تعالی الصلوۃ والسلام کو. آدم علیہ السلام کو مارتے ہیں. ہاں آدم علیہ السلام کہاں سے ہے؟ آدم میں ہوں آپ کے سامنے, میرا آدم نام ہے حضرت آدم علیہ ایڈم الصلوۃ والسلام. ایڈم ہے نا بھائی, آدم کہاں ہے؟ ایڈم انگریزی میں بولتے ہیں نا, انگریزی کی ٹرانسلیشن ہے ایڈم. اگر آپ ٹرانسلیشن میں کہیں گے تو ایڈم, اردو میں بولیں گے تو آدم, عربی میں بولیں گے تو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام. تو آدم علیہ السلام بھی اللہ تعالیٰ پیدا کرے, اور نہیں نبی پیدا کریم کرے, صلی اللہ نہیں علیہ پیدا وسلم کرے, بھی نہیں اللہ پیدا تعالیٰ کرے, نہیں پیدا کرے. اللہ آدم کو پیدا نہیں کرے, تو کیا کریں؟ پیدا ہونے کے لیے رحم میں سے نکلنا ضروری. اللہ نے آدم کو اپنے ہاتھوں سے بنایا, ہاتھوں سے مٹی سے بنایا. مٹی سے نہیں بنایا, بالکل حضرت اسی طریقے.
एडम जी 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 नहीं, डिस्कशन फिर यहाँ वहाँ चले जाएगा। पहले वो मजबूरी तो पूछ लो कि रसूलुल्लाह को एक बच्ची से शादी करने की क्या मजबूरी थी, वो अरे तो पहले सॉरी क्लियर हो क्या जाए। साहिल भाई, प्लीज प्लीज आप आप पूछे, आगे मैं फिर म्यूट ये गया। बोल रहे हैं। ठीक है, मेरे को आप ये बात बोल दीजिए, मैं इस्लाम के अली हकीकी खान बात भाई, करना चाह रहा अली हूँ। खान ठीक है, भाई, ठीक है, एक सुनो मिनट ना। सुनिए आप साहिल भाई, एक मिनट सुनिए आप। आप जो बोलते हैं लड़की के मतलब इस्लाम लड़की को हुकूक इज्जत नहीं देता, कुछ भी नहीं देता बोल के, ठीक है, आप शादी की बात हटा के दूसरी बात करिए क्या है। मैं देखिए क्यों करूँ? भाई हाँ, क्योंकि ये दूसरी बहुत खाली बड़ा वही बात पे है क्या? इस्लाम खाली दूसरी वही साहिल बात पे दूसरी अली है भाई, क्या? करते हैं, अली दूसरी भाई, करते हैं, दूसरी करते हैं, दूसरी करते इस्लाम हैं। इस्लाम में कोई एक इस्लाम अच्छी चीज बता दे, एक अच्छी चीज, वन सिंगल, देखिए भाई, इस्लाम के हटा के एक। बात ठीक है, हाँ इस्लाम हाँ, को हटा शादी के पहले हटा मैं के बात करूंगा। एक अच्छी चीज ठीक है, बता दे कुरान के अंदर, एक वन, इस्लाम कुरान की एक आयत दे, एक सूरत दे जो अच्छी अच्छी बात बता रही हो आपको। देखिए भाई, इस्लाम क्या बोलता है? झूठ नहीं बोलना, किसी को धोखा नहीं देना, किसी का दिल नहीं दुखाना, ये वाली आयत देना, वो ये इस्लाम वाली आयत बोलता, देना, लेकिन ये वाली वो आयत देना, प्रैक्टिकली भी चीज ये वाली देखिए आयत भाई, देना, ये वाली आयत देना। जो भाई मैं फिर आप वही बात कर रहे हो। देखिए, हाँ हाँ, मैं जो पूछ रहा हूँ, ये वाली आयत प्रैक्टिकली देना। चीज है, जो अरे प्रैक्टिकल चीज, भाई, अगर मैं आपको कुछ बोला, आपका ओए, दिल दुखा, एक्सक्यूज आपका मी, दिल दुखा, हेलो हेलो जी बोलिए, हेलो हजरत, बोलिए बोलिए, आपने एक बात रखी, इस्लाम बोलता है झूठ नहीं बोलना, जी, राइट। हम्म, बाकी दो चीजें जो आपने बोला मैंने उसको साइड पे कर दिया, वो बाद में देखेंगे, हम्म, ठीक है। हम्म। इस झूठ नहीं बोलना, इसके ऊपर आयत दे दो कुरान की। अब देखिए भाई, मैं तो कोई मौलवी यानी तो कोई नहीं हूँ, उतना तो मेरे को जानकारी नहीं है। इसका मतलब है कि आप ये भी झूठ मैं बोल रहे हैं। प्रैक्टिकली बात, झूठ की बात नहीं, प्रैक्टिकली देखिए नहीं भाई, जैसा सा इंसान बड़ा होता है, उसका दिमाग मैच्योर होता है, कि समझ में आता है कि कोई तो चीज सही है, कोई उसे चीज कहते गलत हैं है। सेक्युलर वैल्यूज, आप सेक्युलर सेक्युलर वैल्यूज पे यकीन रखते सेक्युलर हैं, दैट इज फाइन। सेक्युलर लेकिन इज इस्लाम व्हाट नहीं कहता क्राइस्ट। झूठ नहीं बोलने का। देखिए भाई, सेक्युलर क्या है? इस्लाम कहता तुम सेक्युलर झूठ हम बोल सकते हो, क्यों, कौन कुरान कौन के अंदर बोले लिखा क्या हुआ है बोलता है? तुम झूठ बोल सकते क्यों हो। नहीं बोल सकते? झूठ नहीं बोल बोल, सकते। अगर मैं आपको दिखाऊं कि कुरान कहता है कि तुम झूठ बोल सकते हो, क्या करोगे? अभी के अभी वो इस्लाम इन छोड़ोगे? सरकमस्टेंसेस, इन सम सरकमस्टेंसेस में शायद वो ओके, है। तो इसका मतलब है कि इस्लाम आपको झूठ बोलना अलाउ करता है। नहीं वैसा नहीं है, इन कुछ हैं? सच अभी तुम सच कह रहे हो अच्छा, सरकमस्टेंसेस है। अगर किसी भी मतलब किसी सर्कमस्टांस की में जिंदगी बच अगर रही आप है, झूठ बोल सकते हो, किसी की जिंदगी बच रही है, किसी की सुनो, कुछ किसी मतलब भी कुछ वो है, सर्कमस्टांस में अगर झूठ बोल सकते हो तो इस्लाम झूठ बोलना अलाउ करता है, हाँ या ना? वो भी अलग है दलील ना? है शायद भाई, मेरे को नहीं मालूम वो तो चीज इसका है। मतलब मैं इस्लाम झूठ बोलना अलाउ करता है। कोई और बात बताओ इस्लाम की अच्छी। इस्लाम कहता किसी को धोखा नहीं देना है, किसी का दिल नहीं दुखाना, ओके, किसी का दिल वो नहीं दुखाना। मैं प्रैक्टिकली अगर है। आपको दिखाऊं कि इस्लाम अपने माँ बाप का भी दिल दुखाना आपको अलाउ करता है, कुरान वो के अंदर इस्लाम दिखाता हूँ, नहीं भाई, वो इस्लाम कुरान नहीं है, चैप्टर नंबर वो 9 की मुसलमान आयत है। नंबर 23, 24, 25, आप अपने माँ बाप का भी दिल दुखा सकते हैं। और बताएं, रेफरेंस भी देता हूँ आपको, और बताएं। बाकी चीजें छोड़े, आप देखिए तो माँ बाप भाई, का दिल भी दुखा सकते हैं, टेंशन ही मत लें। देखिए मैं हम्म। इस्लाम के जरिए से नहीं जाना, मैं प्रैक्टिकली आप लोग अच्छा, पर इस्लाम के मतलब जरिए नहीं जा रहे, मैंने आपसे यही तो पूछा है, इस्लाम में कौन सी अच्छी बात है वो बताएं। जो हम देखिए भाई, जैसा हम इंसान बड़ा होता है उसको दिमाग आता है कि ये चीज सही है, ये तो चीज वो गलत फिर है। आप सेक्युलर जो वैल्यूज पे चीज जा सही रहे है, हैं, कुरान पे नहीं जा रहे, सेक्युलर हदीस पे नहीं अरे जा भाई, रहे, फिक पे नहीं जा जो रहे, शराब पे नहीं सेक्युलर जा रहे। चीज है नहीं, जो सेक्युलर चीज हम सोचते हैं वही इस्लाम बोलता है तुम्हारे को, वही ओके तो साहिल, चीज है ना। ही इज डन यार, ही इज डन। साहिल भाई थैंक यू, साहिल भाई आप इनसे गपशप लगाएं, मेरी तरफ से ही इज डन। अच्छा अली एनीवेज भाई, जस्ट अ बेबी। जी बोलिए भाई, अली भाई, अली भाई, जी अली बोलिए भाई, भाई, मेरे को जी एक बात जी बोलिए, बताओ, 9 साल की जी बच्ची कितनी छोटी रहती? रफिया वही बात पे आ गए हाँ हाँ, भाई। सुनो ना, क्योंकि दूसरी बात तुमको समझ में नहीं आएगी। मुझे एक बात क्यों बताओ, नहीं आती नौ भाई? साल देखिए की भाई, एक एक वही मिनट, बात पे आ अली गए। खान भाई, तुम्हारे घर में कोई बच्ची है? नहीं है भाई बच्ची, घर पे कोई बच्ची नहीं है? मैं अकेला ही भाई हूँ। अच्छा, तुम एक अकेले है, तुम्हारे बाजू में कोई छोटी बच्ची को देखा है कभी स्कूल जाते हुए? हाँ देखा। 9 साल की बच्ची, मैं आपको बताता हूं, दूसरी या तीसरी क्लास में रहती है। हम्म, दूसरी या हाँ तीसरी क्लास की जी बच्ची आपने देखा है 9 साल की, कितनी छोटी रहती? जी, बहुत छोटी रहती, दूसरी तीसरी हाँ, में छोटी रहती ना। बहुत छोटी रहती ना, मानते ना? हम्म, अब उसके साथ कोई 55 साल का आदमी अगर सेक्स करेगा तो अच्छी बात है? उसको नंगा करके, उसके कपड़े उतार के, वो 9 साल भाई की फिर बच्ची के वही साथ बात पे आ गए। अरे तो भाई आज की मैं बात पूछ बोल रहा रहे हो हूं ना आपसे, भाई, आज की बात देखिए भाई, वो जमाना अलग था, आज की बात बोले उन्होंने दिखाया क्या करके बस, अलग था ऐसा वो नहीं है जमाना? भाई, वो चीज अलग है भाई। आप लोग क्या वो क्या वो चीज जमाना क्या अलग था? अब आज की बात करो, आज आप लोग लिबरल, मतलब जो अच्छा, लिबरल, पहले मतलब जो ये तो ट्रेंड के बताओ हिसाब कि वो से जमाना, एक मिनट अली खान जी भाई, बोले। वो जमाना क्या अलग था, नहीं वो देखिए तो भाई, बताओ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बस अपने कौम को क्या बोले कि अगर इन, हाँ बोलो, क्या अलग था वो जमाना? आवाज चली गई आपकी अली खान भाई, क्या मेरी आवाज चली गई? मेरी आवाज आ आ रही रही है है हेलो, आवाज। क्या? हाँ हाँ आ रही है, इनकी आवाज गई। हाँ अली हेलो, भाई, क्या जी अलग आ था रही वो भाई। जमाना? आ रही, क्या नहीं अलग था वो जमाना? नहीं भाई देखिए, हमें नबी क्या कह रहे हैं,
जो दिखाए वो चीज की आप लोग हाँ, तो दिखाना वही हुआ ना। मतलब आप लोग अली छोटी भाई, चीज पकड़ लिए, छोटी बच्ची बोल के, हाँ, मतलब ये छोटी चीज है। एक तो मिनट अगर आप एक लोग एक देखिए मिनट अली भाई आजकल के एक मिनट एक मिनट। ये छोटी चीज है कि कोई एक 55 साल का इंसान, कोई बूढ़ा इंसान 55 साल का, वो 9 साल की बच्ची के कपड़े उतारे और उसके साथ सेक्स करे, तो वही बात क्या है ये छोटी चीज है? आप लोग का एक ही बात है क्या, दूसरी और कुछ भी नहीं है? इस्लाम क्योंकि ये बात है, ये दाग। यही बात है, अली देखिए आप भाई, क्या करोगे। ये देखिए अली भाई भाई, सुनो, देखिए अली भाई पहले बात सुन लो। बोलो ये ऐसा दाग है रसूलुल्लाह पे ठीक जो है, धुल नहीं सकता। देखिए भाई, उन्होंने फॉर्म को दिखाया कि अगर कोई भी क्या दिखाए कि अपना बच्चियों मोमिन को, मतलब एक मिनट, उन्होंने कौम को दिखाए कि एक छोटी बच्ची के साथ आप कैसे सेक्स कर सकते हैं। वो सब नहीं, सेक्सी बात नहीं करूँ भाई कि फिर क्या दिखाया उन्हें? सुनो, उन्होंने 9 साल की बच्ची के साथ शादी करके कौम को क्या दिखाए कि 9 साल की बच्ची के साथ भी आप सेक्स कर सकते हो, यही दिखाया ना उन्होंने। जी अली भाई, अली भाई की आवाज फिर चली गई। हेलो अली भाई हाँ आ गई, जल्दी बोलो। 9 साल की जी बच्ची के साथ सेक्स करके उन्होंने क्या कौम को क्या तालीम दी भाई, है? वो फिर सेक्स का आप लोग का फिर बीच में ला रहे थे कि आप ये क्योंकि ये ये हदीस में ये बोल लिखा के है। कर रहे हैं आप लोग। अली भाई भूल के हदीस, और गुमराह कर दे रहे। देखिए भाई, अली भाई, अली जी भाई, बोलिए। हदीस में लिखा हुआ है, हम नहीं बोल रहे, हदीस में लिखा हुआ है कि जब हजरत आयशा 9 साल की थी तो रसूलुल्लाह उनके साथ सेक्स किए, हदीस में लिखा हुआ है, हम नहीं और बोल रहे। जब वो जमाने में लड़की मतलब आज पैदा हुई तो जल्दी बड़ी हो जाती थी। 9 साल में वो तभी बच्ची क्या 9 हो साल जाती के थी? बाद अच्छा, नहीं, पहले 9 साल में नहीं, बच्चियां पहले जल्दी, मतलब बच्चे रहने दो बहुत जल्दी बड़े हो जाते थे। जब वो चीज आप कितने लोगों साल में ने बड़े हो नहीं जाते बोल थे? 9 रहे, एक साल या में दो कितने दिन साल के उतने हो जाते थे नहीं, वो बताओ? जल्दी हो जाते थे 9 बड़े, साल, कितने कितने जल्दी 9 बड़े साल हो में? जाते थे। नहीं, मेरा सवाल सुन लो। क्या उस जमाने में 9 साल के बच्चे आज के 20 साल के उतने हो जाते थे? हो, हो, हाँ, क्या बोले भाई आप? पहले के 9 क्या साल के 9 साल के बच्चे उस जमाने में क्या 20 साल के हो जाते थे? आज के जमाने के हिसाब से। हाँ, आज के जमाने के हिसाब से आज जो 20 साल में रेडी हो रहे हैं ना बच्चे शादी के लिए, तो क्या हम्म आप ये कह रहे हैं कि 1400 साल पहले 9 साल के बच्चे वो 20 साल के हो जाते थे? अरे जल्दी जल्दी जवाब दो यार। अली भाई, अली भाई, अली भाई, आवाज गया जी इनका। अली भाई, तुम्हारी आवाज चली गई जी। जल्दी बोलो फटाफट, 2-3 पॉइंट रखता हूं, उसके बाद दूसरे किसी को लेता हूं मैं, जल्दी बोलो। बोलो भाई, आप लोग पूछो आप। हाँ, मैं ये पूछ रहा आपसे कि क्या 9 साल में उस जमाने में लड़कियां जो है वो आज 20 साल की लड़की जितनी होती है उतनी हो जाती थी क्या? उससे भी बड़ी हो जाती थी सर। अच्छा, मेरे को एक बात बताओ, अभी तुम्हारा मैं जहन खोलता हूं, पहले ये बोलो कि अगर सच आपके खिलाफ भी होगा तो आप उसको एक्सेप्ट करेंगे? करेंगे एक्सेप्ट? सच मेरे खिलाफ भी होगा तो एक्सेप्ट करेंगे? अगर सच बोलिए तुम्हारे खिलाफ है तो भी उसको बोलिए एक्सेप्ट करेंगे? बोलिए। अच्छा, मुझे ये बताओ अली भाई कि आज की तारीख में आपने कहा कि उस जमाने में 9 साल की बच्ची जो है वो 20 साल आज की तारीख के हिसाब से हो जाती थी। मुझे मतलब बताओ 20 साल बोल आज, के परफेक्ट नहीं बोल सकता हूँ, उससे ज्यादा भी हो सकते, हाँ अच्छा, उसके ज्यादा मतलब 30 की जैसी भी हो सकती थी, ऐसा 30 भी हो साल की सकते उतनी जी आज। जी। अच्छा, मेरे को एक बात बताओ, मैं एग्जैक्ट एज 20 नहीं बोल साल ले सकते। लेता हूँ। हाँ, मैं 20 ले हम्म लेता हूँ, कोई मुश्किल नहीं। हम्म आज की हम्म लड़की जो 20 साल की होती है, क्या उसको ये हम्म। बात मालूम होती है कि मेरी आज शादी है? 20 साल की हाँ, आज लड़, अगर कोई 20 साल लड़की। की लड़की से अगर शादी करे तो क्या उसको ये बात मालूम होता है कि आज मेरी शादी है? जल्दी जल्दी जवाब दो यार, कितना टाइम ले रहे? अली भाई, अली भाई, नहीं बोलेगा जी उन्होंने। बोल रहे जी भाई। हाँ, क्या हेलो। आज की तारीख में जो मालूम 20 हो साल जाता की भाई, लड़की है, मालूम हो जाता, मालूम हो मालूम जाता हो जाता। पक्का ना? पक्का हाँ ना? भाई, मालूम हो जाता, मालूम हो जाता, कहीं को नहीं मालूम अच्छा, होता 20 साल की लड़की को आजकल हाँ, शादी कर रहे बोल के। अच्छा, बहुत शुक्रिया। मतलब उसके अंदर इतनी समझ आ जाती है, बड़ी जब हो जाती है बच्ची, उसके अंदर इतनी समझ आ जाती है कि उसको मालूम होता है कि भाई मेरी आज शादी है, मेरा आज वलीमा है। उन्हें क्या करती है, हम्म उन्हें टेलर के पास जाको अच्छे अच्छे सरारा ना गरारा ना ये लेसा लेको और वो मेकअप का सेट लेको, मैं ये पहनूंगी, मैं वो पहनूंगी, मैं ये हार पहनूंगी करको, उन्हें उसको सारी चीजें मालूम रहती ना?
हाँ भाई मालूम रहती है। अच्छा, अब देखो हजरत आयशा का क्या मामला था वो मैं आपको बताता हूँ, एक मिनट रुको। और आपने कहा था कि सच आपके खिलाफ भी क्यों ना हो आप उसको एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है, एक मिनट रुकिए, मैं ये हदीस आपके सामने रख देता हूं। हाँ, आ गई है हदीस आपके सामने। ये देखिए सही बुखारी की हदीस है, ठीक है, सही बुखारी की हदीस नंबर 3894, ठीक है। इसमें क्या कहती है आयशा? आयशा खुद बता रही है अपना हाल। आयशा ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मेरा निकाह जब हुआ तो मेरी उम्र 6 साल की थी। फिर हम मदीना हिजरत के करके आए और बनु हारिस बिन खजरज के यहाँ कयाम किया। यहाँ आकर मुझे बुखार चढ़ा और इसके वजह से मेरे बाल गिरने लगे, फिर मुंडों तक खूब बाल हो गए। फिर एक दिन मेरी वालिदा उम्मे रुमान आई। इस वक्त मैं अपनी चंद सहेलियों के साथ झूला झूल रही थी। इन्होंने मुझे पुकारा तो मैं हाजिर हो गई। मुझे कुछ मालूम नहीं था कि मेरे साथ इनका क्या इरादा है। आखिर इन्होंने मेरा हाथ पकड़कर घर के दरवाजे के पास खड़ा कर दिया और मेरी सांस फूले जा रहा था। थोड़ी देर में जब मुझे कुछ सुकून हुआ तो इन्होंने थोड़ा सा पानी लेकर मेरे मुंह और सर पर फेरा, फिर घर के अंदर मुझे ले गए। वहां अंसार की चंद औरतें मौजूद थी जिन्होंने मुझे देखकर दुआएं खैर और बरकत और अच्छा नसीब लेकर आई हो। मेरी माँ ने मुझे इनके हवाले कर दिया और इन्होंने मेरी आराइश की। इसके बाद दिन चढ़े अचानक रसूलुल्लाह मेरे पास तशरीफ लाए और उन्होंने मुझे आपके सुपुर्द कर दिया। मेरी उम्र इस वक्त 9 साल की थी। अब मुझे ये बताओ, आपने अभी खुद बोला कि जो लड़की बड़ी हो जाती है उसके अंदर अकल आ जाती है, उसके अंदर मैच्योरिटी आ जाती है, 20 साल की, 25 साल की, 30 साल की, उसको ये चीज मालूम होती है कि भाई आज मेरी शादी है, आज मेरा वलीमा है। यहां पे हजरत आयशा खुद कह रही है कि मुझे तो मालूम ही नहीं था मेरे साथ क्या हो रहा है। इसका मतलब बिल्कुल साफ है कि 9 साल में वो वैसी ही बच्ची थी जिस तरीके से आज 9 साल की बच्ची होती है। जी अली भाई, अली भाई चल दिए क्या? और ये अली भाई हो चुके गायब। भाई के लिए मैंने हो गए। अली भाई हो चुके गायब। देखते हैं अली भाई का इंतजार करते हैं। अब आप खुद सोचो गाइस, इनके हिसाब से ही जो 20 साल की लड़की है उसको मालूम होता है कि उसकी शादी हो रही है। हजरत आयशा को मालूम नहीं था, मतलब 9 साल में वो वैसे ही 9 साल की बच्ची थी जैसे कि आज होती है, दूसरी तीसरी में पढ़ने वाली। उसको ये नहीं पता होता है कि मेरी शादी हो रही है या क्या होने वाला मेरे साथ। आर्ग्यूमेंट खत्म। ये कहना कि हजरत आयशा बड़ी हो चुकी थी, समझदार हो चुकी थी, मैच्योर हो चुकी थी, ये बिल्कुल खत्म हो गया।